गुज़िश्ता क़िस्त का ख़ुलासा। वो जो ससुराल की आँखों का तारा बनती हैं, कोई हाथ पैर भी नहीं हिलाती और हाथ का छाला भी बन जाती हैं। जानिया ने हमेशा बहू नहीं बेटी बनकर सोचा था और बेटी ही बनकर दिखाया था। अब इसकी कदर ना होती तो किसकी होती। किस्त नंबर 27। अपने कमरे में बैठे हुए इसका ध्यान मुसलसल अंदर बाबा जानी, मम्मा जानी और भाइयों के दरमियान होने वाली मीटिंग में लगा हुआ था। फरिया के प्रपोजल पर बात हो रही थी। जानिया भाभी किचन में रात के खाने की तैयारी में लगी हुई थी। अलमास भाभी से तो कोई उम्मीद नहीं की जा सकती थी। एक जानिया भाभी ही थी जो सबके ख्यालात मालूम कर सकती थी, लेकिन इन्हें खुद ही कुछ मालूम नहीं तो उसे क्या बताती। यही सोचकर वो किचन में आकर कदरे झुंझलाकर पूछने लगा, क्या कर रही हैं आप? देख लो, खाना बना रही हूँ। जानिया भाभी अपने मखसूस मोहब्बत भरे लहजे में बोली तो इसने आगे बढ़कर चूल्हा बंद कर दिया। पका लिया, अब बस करें। अरे खाना तैयार करने दो, अभी सब शोर मचाने लगेंगे। क्यों मेरे लिए डांट का सामान तैयार कर रहे हो? जानिया भाभी के एहतजाज पर वो ने खामोशी का इशारा करते हुए धीमी आवाज़ में बोला, ये काम बाद में भी हो सकता है। अभी आप बाबा के कमरे में जाएं, वहाँ सब जमा हैं। लेकिन क्यों? अंदर के हालात मालूम करें। तुम्हारा मतलब है मैं जाऊं? नहीं, आप बड़ी अक्लमंद खातून हैं जो यहीं खड़े खड़े जान लेंगी कि वहाँ फरिया के बारे में क्या फ़ैसला हुआ है। अगर मैं वहाँ शरीक होती तो ज़रूर बता देती फ़ोन करके, मगर मुझे तो इस काबिल समझा ही नहीं गया जो घरेलू मीटिंग में शरीक किया जाता। इसने वाकई दुख से कहा, तो इसमें आपके शौहर नामदार का कसूर है भाभी जी। वो क्यों शरीक हुए आपके बगैर इस मीटिंग में? इनकार कर देते। एहतशाम भाई के साथ अलमास भाभी भी तो शरीक हुई है ना। अलमास भाभी इस घर की बड़ी बहू हैं और तुम लोगों की कज़न भी। मुझे जुगनू ने नहीं मना किया, मैं खुद ही शरीक नहीं हुई कि मेरी वजह से कोई मामला बिगड़ ही ना जाए। बीवी हो तो ऐसी शौहर पर कभी कोई बात नहीं आने देती। शौहर की इज्जत रखना, इसका पर्दा रखना अच्छी बात है, मगर इतना भी नहीं कि इसकी गलत बात भी मान ली जाए। जानिया भाभी, जुगनू भाई ने आपको मना किया था कि आप इस मामले से दूर रहेंगी। उन्होंने डिग्रेड किया आपको। सब हालात तुम्हारे सामने हैं हमजा। अगर इन हालात में कुछ बेहतरी आ गई है तो इसे कायम ही रहना चाहिए हमेशा के लिए। इस मीटिंग में शरीक ना होने से ना तो मुझे इंसल्ट फील हुई है और ना ही कोई नाराज़गी और शिकवा है। जो मेरा शौहर बेहतर जानता है करता है। मुझे कभी जुगनू के किसी अमल पे एतराज़ नहीं होगा। वो मेरे मिजाजी खुदा हैं हमजा, और वही करते हैं जो मेरे हक़ में बेहतर होता है। वो धीरे से मुस्कुरा दी। तुम भी अपनी वाली का बहुत ख्याल रखना, हर तहफ़्फ़ुज़ देना इसको। बहू को इसका वो मुकाम ज़रूर मिलना चाहिए जो इसका होता है। इसने हमज़ा के बालों को बिखेरते हुए कहा, भाभी जो आप बेहतर समझें, लेकिन ये बताएं मेरे मसले का कैसे पता चलेगा? थोड़ा इंतज़ार करो, सब पता चल जाएगा। इस राह पर चले हो तो हौसला भी रखो। भाभी प्लीज़ मजाक बिल्कुल नहीं, आप कुछ करें ना। इसने इल्तिजा की। अभी से घबरा गए? अभी तो इश्क के इम्तहान और भी हैं बाकी। बी सीरियस जानिया भाभी। ओहो, ये बात है। मैं अभी कॉल करती हूँ जुगनू को। इस तरह वो खफा होंगे आप पर और शायद कॉल भी पिक ना करें। देखते हैं। अपने भाई के लिए डांट की कोई परवाह नहीं, इसने हंसते हुए कहा। वो बहुत उजलत में बात ख़त्म करके अपने कमरे में चली गई तो हमज़ा ने गहरी सांस खींचकर कहा, गोया शुक्र अदा किया, फिर बाहर बरामदे में आ गया। लेकिन इसका ध्यान अब दोनों तरफ था, कब कौन क्या खबर लाता है। थोड़ी देर बाद वो वापस आ गई। पहले तो इसका दिल किया हमज़ा को तंग करने का, लेकिन इस मसम्मी सी सूरत देखकर इरादा बदल दिया अपना। जुगनू कॉल रिसीव नहीं कर रहे। इसने साफ गोई से कहा, चलो अब तुम लाउंज में जाकर टीवी लगाकर देखो, परेशान मत हो, सब ठीक ही होगा। अच्छा। वो सर को हंसबात में लाता हुआ टीवी लाउंज की तरफ बढ़ गया। हमज़ा, जानिया ने इसे पुकारा। इसने मुड़कर देखा और एक नज़र बाबा के कमरे से निकलते अफराद पर डाली। इतने में सादिया और फायज़ा भी कमरे से बाहर आ गई थीं। फिर सबसे पहले एहतशाम भाई बाबा जानी के कमरे से निकलकर बाहर आए और इन सब पर एक सरसरी नज़र डालकर सीधे अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। इनके जाने के बाद जुगनू बाहर आया तो इन्हें देखकर बोला, तुम खाने से फारिग हो चुकी हो कि नहीं? जी खाना तैयार है, लगाऊं? नहीं, तुम ज़रा कमरे में आओ।
اس نے ایک گہری نگاہ جگنو کے سنجیدہ سے چہرے پر ڈالی اور دوسری نگاہ حمزہ کے پوزمردہ چہرے پر۔ اتنے میں الماس بھی باہر آئی اور ایک گہری سانس مسکراتی نگاہ سب پر ڈال کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ جانیہ سے اب برداشت نہیں ہوا، آخر اس نے ہمت کر کے پوچھ ہی لیا، کیونکہ حمزہ بے چین انکار یا اقرار سننے کا منتظر تھا۔ کیا ہوا جگنو؟ وہی جس کی 100% امید تھی۔ اس نے تلخ لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ پلیز ہاں یا نہ صرف اتنا بتائیں۔ نہیں۔ اس نے ٹھنڈی ہوا بھرتے ہوئے حمزہ کے افسردہ چہرے کو دیکھا۔ اسی پل اس نے جگنو کی طرف دیکھا، دونوں کی نظروں کا تصادم ہوا۔ جگنو نظریں جھکا گیا اور وہ سر کو جھٹکتا ہوا لاؤنج میں نہیں اپنے کمرے میں چلا گیا۔ جانیہ نے بے یقینی سے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھ لیا، جیسے وہ اپنے حلق سے نکلتی ہوئی چیخ کو روکنا چاہتی ہو۔ آؤ میرے ساتھ۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے اس نے سعدیہ اور فائزہ کو، تم لوگ بھی اندر جاؤ۔ جی بھابھی۔ لٹکے ہوئے چہروں کے ساتھ وہ بھی اندر چلی گئیں۔ گھر میں مکمل خاموشی چھا گئی تھی، جیسے یہاں کوئی ذی روح رہتا ہی نہیں۔ فون کیوں کر رہی تھی تم مجھے؟ وہ معلوم کرنے کے لیے، اس نے نرم لہجے میں کہا۔ نہیں معلوم تھا نا کہ میں اس وقت میٹنگ میں ہوں، اور میٹنگ بھی ایسی کہ ذرا سی کوتاہی سے معاملہ بگڑ سکتا تھا۔ وہ حمزہ پریشان تھا تو مجھ سے رہا نہیں گیا۔ اس نے ہاتھوں کی انگلیاں مروڑتے ہوئے نگاہیں جھکا لیں۔ انتظار نہیں ہو سکتا تھا کیا؟ میں نے باہر آنے ہی تھا نا۔ سوری۔ جانیہ نے فوراً بات بڑھنے سے پہلے سنبھال لی۔ سوری کی کیا بات ہے؟ اس نے جانیہ کے قریب آ کر اس کی ٹھوڑی انگوٹھے سے اوپر اٹھاتے ہوئے کہا۔ ڈسٹرب کرنے کے لیے؟ ادھر دیکھو میری طرف۔ اس نے ڈرتے ڈرتے پلکیں اٹھائیں تو اس کی آنکھوں میں محبت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ رو کیوں رہی ہو؟ جگنو نے اس کی بھیگی بھی پلکیں دیکھ کر کہا۔ جگنو، حمزہ کیسے رہ پائے گا فریہ کے بغیر، اور فریہ تو مر جائے گی۔ وہ یکدم جگنو کے گلے لگتے ہی رو پڑی۔ جانیہ، میں نے اپنی پوری کوشش کی اور اس کے لیے مجھے بہت طعنے بھی سننے پڑے، لیکن میں اپنی بات پر قائم ہوں اور ابھی بھی ہوں، مگر مما جانی نہیں مان رہیں۔ اسی لیے آپ نے منع کیا تھا کہ میں شامل نہیں ہوں گی۔ ہاں، ورنہ بات بڑھ جاتی۔ جانیہ، میں نہیں چاہتا تھا کوئی بدمزگی پیدا ہو اور ماحول ناخوشگوار ہو جائے۔ اس نے جانیہ کو سینے سے لگاتے ہوئے اپنی باہوں میں بھینچ لیا۔ جانیہ کے تو جیسے رونے کے سارے بند ٹوٹ گئے تھے۔ پلیز جانیہ، چپ کرو۔ جگنو، حمزہ خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا ہے اس وقت، اسے کسی کے سہارے کی ضرورت ہے، لیکن اگر میں اسے حوصلہ دینے گئی تو مما جانی سمجھیں گی کہ میں حمزہ کو بھڑکا رہی ہوں۔ جگنو، آپ پلیز اس کے پاس جائیں اور اسے تسلی دیں اور اسے امید دلائیں کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، بس کچھ وقت لگے گا۔ ٹھیک ہے، پہلے تم رونا تو بند کرو۔ اس نے جانیہ کا چہرہ اوپر کیا۔ دیکھو، یہ بھیگا بھیگا حسن کچھ اور ہی فرمائش کر رہا ہے، یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے۔ اس نے جگنو کو کسی بھی حرکت سے باز رکھنے کے لیے کہا۔ ٹھیک ہے، تم رونا بند کرو، مما جانی سے پوچھ کر کھانا لگاؤ، پھر رات میں تفصیل سے بات کریں گے، لیکن ابھی آپ حمزہ کے پاس جائیں نا۔ جا رہا ہوں۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ جگنو، ہوں، مما جانی کے ماننے کے چانسز ہیں؟ مشکل ہے، حمزہ پہ منحصر ہے کہ وہ اپنی بات منوا پاتا ہے یا نہیں، لیکن میں ایک بات کہوں؟ ہاں ہاں کہو۔ وہ اپنی بات ہر صورت منوا کر ہی دم لے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ ہاں، یہ ہے تو ضدی ہی، لیکن مجبور بھی تو ہو سکتا ہے۔ اس نے خدشہ ظاہر کیا۔ مرد اور مجبور؟ جانیہ استہزائیہ ہنسی۔ یہ ہنسی کیوں؟ اس نے سختی سے پوچھا۔ مرد ذات ہے جو بھروسے کے بہت کم قابل ہے۔ مرد مجبوری کے بہانے بناتا ہے، اگر وہ چاہے تو دنیا کو ہلا سکتا ہے، مگر مجبور ہوں کہ اس 5 حرفی سے اپنی جان بچا لیتا ہے، مگر کسی دوسرے کی زندگی کا احساس نہیں ہوتا۔ مجھے ایسے لوگوں سے نفرت ہے جگنو، جھوٹے، منافق، دھوکے باز، فراڈ، قتل پرست، خود غرض۔ وہ جانے کیا کیا بولتی رہی کہ اس نے ہاتھ اٹھا کر مزید بولنے سے روکا۔ میں نے تو کوئی فراڈ نہیں کیا، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سچے ہوں، ورنہ آج کل کے دور میں زیادہ تر وقت گزاری کے لیے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، پیار بھری باتیں کرتے ہیں، لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ ایک نازک دل سے کھیل رہے ہیں۔ اور ایسی محبت کو تم کیا کہو گی؟ جگنو نے پوچھا۔ ٹائم پاس، جو ہر گھنٹے بعد بدل جاتی ہے۔ وہ کیسے؟ گھنٹہ پیکج جو ختم ہو جاتا ہے
आह हा हा। जुगनू ने एक जोरदार कहका लगाया। क्या इंकशाफ किया है? और कुछ? वैसे इतनी मालूमात कहाँ से आई तुम्हारे पास? आपके साथ रहती हूँ, आपसे ही सीखी हैं। लेकिन मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। इसने मासूमियत से कहा। अगर करते ना तो मैं वो इसके ऊपर झुक गया। भक्कर आकर पकड़ लेती आपको। लेकिन मैं ऐसा क्यों करता अपनी जानिया के साथ, जिसको इतनी चाहत और मुखालफत के बावजूद पाया हो? इसको दुख देने का सोच भी नहीं सकता। जान। इसने जानिया को अपनी बाहों में भरकर सीने में भींच लिया। इतना मस्का क्यों लगाया जा रहा है? मस्का नहीं, हकीकत है। वैसे समझा करो ना जान। इसने जोमानी अंदाज में कहा तो जानिया को हंसी आ गई। अच्छा, अब हमदा के पास जाएं, देखें क्या कर रहा है वो। जाता हूँ, तुम जाने दो तो तब ना। इसने प्यार भरी निगाहों से इसे देखा। जानिया के गाल अनार की माने दहक रहे थे। आई लव यू माई स्वीट हार्ट। इसने जानिया का चेहरा अपने हाथों के प्याले में लेकर इसकी पेशानी पर रख दिए। मेरी ज़िंदगी तुमसे शुरू होकर तुम पर ही ख़त्म हो जाती है चंदा। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी हकीकत तुम ही हो, और तुमने भी मुझे बहुत प्यार दिया है जुगनू। इसने बंद आँखों से इसे पुकारा। जुगनू के लब अभी भी इसकी पेशानी पर रखे थे। मैं फरिया से मिलना चाहती हूँ, लेकिन ये कैसे पॉसिबल होगा? मम्मा जाने कभी पसंद नहीं करेंगी कि मैं इसके पास जाऊं, और अब तो इसका यहाँ आना भी मुमकिन नहीं। लेकिन इनको जुदा होते हुए नहीं देख सकती हूँ मैं। वो यकदम ही फिर से रो पड़ी। तुम क्यों रो रही हो जानिया? प्लीज़ खुद को संभालो। कहा ना, मैं पूरी कोशिश करूँगा। उम्मीद है सब ठीक हो जाएगा। जिसे हम मोहब्बत करते हैं, हमें कभी कोई लहजा जुदा कर दे तो मैं तो मर जाऊँगी। आपके बगैर जुगनू नहीं जी पाऊँगी। तो फिर यही फीलिंग्स इन लोगों की होंगी। वो भी तो इंसान हैं, उम्र के जिस हिस्से में हैं, वैसे ही जज्बात में अलाव दहक रहा होता है। इसको मज़ीद आग नहीं दिखानी चाहिए, बल्कि ठंडे पानी के छींटे मारने चाहिए, ताकि सब नॉर्मल अंदाज में मामला सेट हो जाए। मेरी जान। चंदा, तुम तो रोना बंद करो, वरना मैं अपनी बेगम से हाथ धो बैठूंगा, जिसने रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया है। इसने जानिया की आंखों से आंसू उंगलियों के पोरों पर चुनते हुए कहा। अब मत रोना प्लीज़ जानिया। फिर क्या करूं? कुछ नहीं करो, बस वक्त का इंतज़ार करो। अगर मम्मा जानी नहीं मानी तो मैं दोनों को अपने साथ लंदन ले जाऊंगा, और हम दोनों वहां इनकी शादी कर देंगे। मैं फरिया का भाई, इसका सरपरस्त बनकर इसकी शादी करूंगा। वो मेरी चचाजाद हैं, ये हक है मुझे। तुम क्यों फ़िक्र करती हो? मैंने नामुमकिन की सूरत में सारी प्लानिंग कर ली है। तुम अपने जुगनू को यूं ही मत समझो कि मुझे जानिया से प्यार करने के अलावा कुछ आता ही नहीं। थैंक्स जुगनू। इसने तशक्कुर भरी नज़रों से जुगनू के चेहरे की तरफ देखा। थैंक यू सो मच। इसने जानिया के लबों का बोसा चुरा लिया। और मैं हमज़ा की बहन बनकर अपने भाई की शादी करूँगी। मुझे उम्मीद है कि सब ठीक हो जाएगा, वरना वो ही करूँगा जो मैंने कहा है। अब तुम शांत हो जाओ और अपने दिल से तमाम खौफ अंदेशे वसवसे निकाल दो। हाँ, अब मैं वाकई मुतमिन हूँ। वैसे जुगनू, अब क्या हो गया? क्या ये मुमकिन होगा जो आपने कहा है? हाँ, कुछ भी नामुमकिन नहीं होता। बस हिम्मत होनी चाहिए इंसान में। अल्लाह करे ऐसा ही हो जैसा आपने कहा है। वो सी लिपट गई। इंशाल्लाह। इसने जानिया को ज़ोर से अपने सीने में भींच लिया। अब इजाज़त है। कहाँ की? हमज़ा की दिलजोई की। इसने शरारत से कहा। क्योंकि तुम्हारी दिलजोई तो बहुत हो चुकी। इसके लबों में मुस्कुराहट दबी हुई थी। मेरे दिल से मनोबोझ उतर गया है जुगनू। वो जुगनू के सीने पर जो आ गया है। क्या मतलब? कुछ नहीं। अब मज़ीद मतलब समझाने का वक्त नहीं है मेरे पास। वो हंस दी। और ये बात किसी से शेयर नहीं करना, हमज़ा से भी नहीं। इसने जानिया को तनब्बे की। जानिया ने 5 फुट 7 इंच के जुगनू को सर उठाकर देखा तो इसका दिल यकबारगी किसी और ही अंदाज में धड़क उठा। ऐसे नहीं है आपकी जानिया। इसने बहुत अदा से कहा। ना जाने यकदमी से जुगनू से हया आ गई थी। फिर कैसी है जुगनू की जानिया? इसके होठों की तराश में बहुत प्यारी शरीर सी हंसी दबी हुई थी। जुगनू जानता है। इसने पलकें मूंद कर इसके सीने पर सर रख दिया। जुगनू नहीं जानता, जानिया बताएगी। इसने शरीर से लहजे में कहा। जब जुगनू को फुर्सत होगी तो बताएगी जानिया। अच्छा, तो फिर रात को बताएगी। इसने झट से आंखें खोल दी। अब क्या हुआ? ख्वाब टूट गया। नींद में बोर हो रही थी।
ख्वाब टूटा है ना नींद में थी, हकीकत यह है ये, अब कोई नई बात नहीं करना जानिया प्लीज। ने जानिया के सामने हाथ जोड़ दिए। वो एकदम खिलखिलाकर हंस दी, फिर इसके सीने पर हल्के हल्के मुक्के मारते हुए बोली, आई लव यू जुगनू, आई लव यू वेरी मच, लव यू टू जानिया। इसने जानिया के सर में उंगलियां चलाते हुए कहा और इसे खुद से अलग करता हुआ बोला, अच्छा अब तुम मुंह हाथ धोकर फ्रेश होकर बाहर आओ और मम्मा जानी से पूछकर खाना लगाओ, मैं हमजा के पास हुआ हूँ। ठीक है। वो उसके प्यार करके कमरे से निकल आया और अब इसके कदम हमजा के कमरे की तरफ बढ़ रहे थे। वो मम्मा जानी के कमरे में गई। वो गुस्से में भरी बैठी थी, लेकिन जानिया के मूड को नज़रअंदाज करते हुए धीरे से कहने लगी, मम्मा जानी खाना तैयार है, आप कहें तो लगा दूँ, अगर कोई खाना चाहे तो लगा दो। वो हैरत से इन्हें देख रही थी। कोई खाना चाहे से क्या मुराद है, साफ बात कहो। बाबा जानी ने सर्जिश की। जानिया बेटा जाओ खाना लगा दो। जी अच्छा, आपके लिए भी ले आऊं? अभी नहीं बेटा, मैं दिल चाहेगा तो कह दूंगा, तुम लोग खाओ। जी बेहतर। वो फौरन मुड़ी और कमरे से निकलकर किचन की तरफ जाते जाते इसने सुना, बाबा जानी कह रहे थे जब जानिया चली जाएगी तब क्या करोगी। पता नहीं मामा जानी ने क्या जवाब दिया होगा। वो सुन ही नहीं पाई, कोशिश भी नहीं की और किचन में आकर खाना लगाने लगी। हमजा के अलावा सब ने खाना खाया, लेकिन जानिया से खाना खाया नहीं गया। इसने 2-4 लुक़मे जहर मार कर खाए। जानिया तुम हमजा को खाना दे आओ। जुगनू ने मम्मा जानी के चेहरे का जायज़ा लेते हुए कहा। जी अच्छा, इसने आहिस्ता से कहा, कोई ज़रूरत नहीं है खाने लेकर जाने की, भूख होगी तो खा लेगा आकर, देखती हूँ कब तक भूखा रहेगा। उन्होंने तल्खी से कहा। इनके लहजे से आग की तपिश महसूस हो रही थी। मम्मा जानी आप अनाज को नॉर्मल होने दें, अगर दोनों तरफ यूं ही अलाव जलता रहा तो बात बने नहीं, बिगड़ेगी, और आपको अपनी बात मनवाने के लिए खुद को नरम रखना होगा। एहतशाम ने जुगनू के दिल की बात कह दी। बच्चा है मामा जानी, अकल आएगी तो पछताएगा, इसे प्यार से समझाएं। अलमास ने चुपते हुए लहजे में जानिया को देख कर कहा था। जुगनू उसकी बात का मफहूम और निगाहों का जाविया समझ गया था, लेकिन हालात की नज़ाकत देखते हुए अपने अल्फाज का गला घोंटना पड़ा। जब बड़े भाई ने ये हरकत की तो छोटे क्यों पीछे रहें, वही करेंगे जो देखा है। मैंने कुछ गलत नहीं किया। शरअन और कानूनन अपनी मर्जी और ख्वाहिश के मुताबिक शादी करने का हक रखता था, और मैं जानिया को भगाकर नहीं लाया, 4 लोगों की मौजूदगी में ब्याह कर लाया हूँ। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से गुजारने का हक है। बेहतर है कम इस मामले से दूर रखा जाए, वरना नताइज अच्छे नहीं होंगे। जुगनू ने गुस्से से कहा और कुर्सी पीछे की तरफ धकेलते हुए उठ खड़ा हुआ। कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें खाना लेकर जाने की, चले आओ मेरे साथ कमरे में चलो। इसने जानिया को सख्ती से कहा। आप चले, मैं बर्तन समेट कर आती हूँ। इसने आहिस्ता से कहा। सुना नहीं जो मैंने कहा है, तुम वही क्या करो जो मैं कहूँ। इसने सख्त लहजे में कहा और इसके हाथ से ट्रे लेकर रख दी, जिसमें वह हमजा के लिए खाना रख चुकी थी। चलो मेरे साथ। वो इसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ अपने कमरे में ले गया, लेकिन जानिया ने जाने से पहले सादिया को ट्रे की तरफ इशारा किया था कि वह हमजा को दे आए। जुगनू ने कमरे में दाखिल होकर बहुत ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया था। जानिया को धक्का देने के अंदाज में बेड पर बिठाया था, खुद भी इसके बराबर बैठ गया था। इतना हाइपर क्यों हो गए थे आप जुगनू? इसने खौफज़दा लरजते हुए लहजे में पूछा। प्लीज़ खामोश हो जाओ जानिया, मुझे कुछ देर के लिए तन्हा छोड़ दो प्लीज़। इसने जानिया से रिक्वेस्ट की। वो कनपटियों को अंगूठों से दबा रहा था। आप ठीक तो हैं? वो एकदम परेशान हो गई। इसने जुगनू का चेहरा ऊपर उठाते हुए कहा, मेरे दिमाग की रगें फट जाएंगी जानिया, पसंद की शादी कोई नाजायज़ फेल नहीं है कि मम्मा जानी से इशू बना लिया जाए। मुझे हर मौका पर तंज करती हैं कि मेरा फ़ैसला गलत था, मेरी वजह से हमजा बिगड़ा है। अगर मैं ऐसा ना करता तो हमजा की हिम्मत ना होती ज़िद करने की। आज की मीटिंग में बाबा जानी के अलावा सब ने इस फेल को गलत करार दिया है। तुम बताओ मैंने गलत किया जानिया? सच बताओ वरना मुझे ब्रेन हैमरेज हो जाएगा। नहीं जुगनू नहीं। इसने जुगनू को अपने सीने से लगा लिया। कुछ भी गलत नहीं किया आपने, रिलैक्स रखें खुद को प्लीज़ जुगनू, आपको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा जुगनू? इसने बामुश्किल खुद को रोने से रोका। जुगनू अब मैं कहती हूँ अपनी सीट कन्फर्म करा लें, हम लंदन चलते हैं, मुझे नहीं रहना यहाँ,
مجھے اپنے شوہر کی زندگی عزیز ہے، اگر میرے منہ میں خاک، اگر آپ کو کچھ ہو جاتا ہے تو میرا کون سہارا بنے گا؟ مجھے ہاتھ پکڑ کر نکال دے گھر سے۔ اس نے جگنو کے سر پر اپنا چہرہ رکھتے ہوئے کہا، مجھے کچھ نہیں ہوگا جانیہ، کچھ نہیں ہوگا، میں ہوں نا اپنی جانیہ کا سہارا، اپنی جانیہ کو تحفظ دینے کا وعدہ کیا تھا، وہ آخری سانس تک نبھاؤں گا، میں تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا جانیہ، کبھی نہیں۔ تمہیں اپنے جگنو کے ہوتے ہوئے کسی بات کی فکر ہے؟ ہاں جگنو، میرے ساتھ جگنو ہے، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ جگنو بیڈ پر نیم تاز ہو گیا اور وہ اس کے پاس بیٹھی ہوئی اس کے سر کو سہلاتی رہی۔ وہ آنکھیں بند کیے خاموش لیٹا ہوا تھا۔ جانیہ نے بھی اسے ڈسٹرب کرنے کی کوشش نہیں کی، لیکن اسے یوں نڈال دیکھ کر اس کا دل دکھ سے بھر گیا، جانے اس نے خود کو تنہا کیوں محسوس کر لیا تھا۔ وہ سوچوں میں گھری اس کے چہرے کو دیکھتی رہی، کچھ شش و پنج میں تھی کہ جگنو سے کیا بات کرے۔ جانیہ، جگنو نے پکارا۔ جی۔ وہ اس پر جھک گئی۔ پریشان نہ ہوں، لائٹ آف کرو اور لیٹ جاؤ پلیز۔ جی اچھا۔ اس نے سوئچ بورڈ کی طرف ہاتھ بڑھایا اور لائٹ آف کر دی اور اس کے قریب ہو کر لیٹ گئی۔ جگنو نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے قریب کر لیا، وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ سعدیہ، کیا بات ہے؟ وہ قدم بڑھا کر جانیہ کے قریب آ گئی۔ حمزہ نے کہا، کھانا نہیں کھایا ہے رات سے، ابھی کمرے سے باہر بھی نہیں نکلا، تم گئی تھی اس کے پاس؟ ہاں، دستک دیتی رہی لیکن دروازہ نہیں کھولا اس نے، پھر فون کیا تو وہ بھی ریسیو نہیں کیا، اس نے بتایا تو وہ بھی خاموش ہو گئی۔ آپ معلوم کریں بھابھی، آپ کی بات مانتا ہے وہ؟ سعدیہ روانسی ہو رہی تھی۔ میں کیا معلوم کروں سعدیہ، تم تو سب جانتی ہو، رات کے حالات بھی تمہارے سامنے ہیں، جگنو نے کتنی سختی سے منع کیا تھا تو پھر میں کیا کر سکتی ہوں؟ اس نے بے بسی سے کہا۔ ہاں، وہ اپنے خیال سے نکل کر بولی، دیکھیں اب آپ ہی کچھ کریں۔ اس نے بڑی آس سے بھابھی کو دیکھا، جو ان سب کی بھابھی کم اور دوست زیادہ تھی۔ میں کرتی ہوں کچھ، وہ کہتی ہوئی اندر چلی گئی۔ اس نے دیکھا جگنو سو رہا تھا، وہ شش پنج میں تھی، اسے جگائے یا نہیں، وہ صبح ہی صبح خفا نہ ہو جائے۔ وہ مند مزگی سے ڈرتی رہی۔ وہ اللہ کا نام لیتی ہوئی اس کے قریب آ کر بولی، جگنو سو رہے ہیں کیا؟ نہیں، بولو۔ وہ جگنو، ایک بات کرنی ہے آپ سے۔ ہاں کہو، خفا تو نہیں ہوں گے؟ اس نے حفظ متقدم کے طور پر وعدہ لینا چاہا، لیکن نہیں، تم بات کرو۔ وہ اس نے ساری بات بتا دی۔ آپ کی اجازت ہو تو حمزہ کو کال کر کے معلوم کر لوں؟ دیکھو جانیہ، جگنو پلیز، وہ میرا بھی بھائی ہے، مجھے فکر ہو رہی ہے اس کی، کسی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، کم از کم آپ تو منع نہ کریں نا۔ اس نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، کر لو۔ تھینک یو جگنو، تھینک یو سو مچ۔ جگنو کے لبوں پر میٹھی سی مسکراہٹ رینگ گئی۔ کیسی بچوں جیسی عادتیں ہیں جانیہ کی، ذرا سی بات پر خوش ہوتی ہے۔ وہ ایک بار پھر سے مسکرا دیا۔ دوسری بیل پر ہی حمزہ نے اس کی کال ریسیو کر لی۔ حمزہ، میرے بھائی، تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس نے بےتابی سے پوچھا۔ جی بھابھی، مرنے والا نہیں کہ اتنی آسانی سے سب کا پیچھا چھوڑ دوں۔ عجیب سے انداز میں ہنسا تھا وہ۔ حمزہ، تم نے کھانا بھی نہیں کھایا ہے رات سے اور ابھی تک کمرے میں ہو، باہر آؤ پلیز، میں ناشتہ بنا رہی ہوں تمہارے لیے، میں یقین دلاتی ہوں وہی ہوگا جو تم چاہو گے، بس ہمت سے کام لو۔ کیسے ہوگا؟ اس نے پوچھا۔ جیسے تم چاہو گے، کوئی نہیں کرے گا ویسے، اب یہ مجھے دیکھنا ہے کیسے اور کیا کر سکتا ہوں، میں بھی انہی کا بیٹا ہوں، اگر وہ ضدی ہیں تو کم ضدی میں بھی نہیں ہوں، ہوگا وہی جو میں چاہوں گا انشاءاللہ۔ تم نے فریہ کو تو نہیں بتایا ہے کچھ؟ نہیں، تو بتانا بھی نہیں، ورنہ وہ گل گل کر مر جائے گی۔ کب تک چھپے گا سب؟ مما جانی خود ہی بتا دیں گی، سن لینا، آج کے دن سب معلوم ہو جائے گا آپ کو بھی، یہ سب باتیں تو بعد میں ہوں گی، ابھی تم باہر آؤ، میں ناشتہ تیار کر رہی ہوں تمہارے لیے، اچھے بچوں کی طرح جاؤ۔ آتا ہوں بھابھی، آپ کے کہنے سے ہی آؤں گا، بس تھوڑا خود کو آزمانے دیں، خود دیکھو پھر تم ضد کر رہے ہو۔ ضد نہیں، بس کچھ دیر بعد آؤں گا۔ وعدہ؟ جی وعدہ بھابھی جان۔ اچھا، تم فریہ سے بات کرو مگر سے ابھی ایسا ویسا کچھ مت بتانا، جو آپ کا حکم۔ ویسے اتنی فکر کسی کو نہیں ہے میری آپ کے علاوہ، سب کو ہی اس سے کہیں زیادہ فکر ہے، بس غصے میں خاموش ہیں۔
اس نے سسرال والوں کا حمایت کی۔ اگر وہ چاہتی تو وہ اس پل حمزہ کو ان لوگوں کے خلاف بھڑکا بھی سکتی تھی اور اپنے بدلے بھی چکا لیتی، لیکن اس نے ایسا کچھ نہیں کیا، بلکہ معاملے کو سلجھانے کی کوشش کی تھی۔ وہ دل سے ان سب کی عزت کرتی تھی اور ان کو اپنے گھر والوں سے کم نہیں سمجھتی تھی۔ ٹھیک ہے، قائم رہنا اپنے وعدے پر۔ جی بالکل۔ خدا حافظ کرتے ہوئے جانیہ نے کال ڈراپ کر دی۔ وہ جگنو کے قریب آ کر بولی، آپ بھی اٹھ جائیں، میں ناشتہ بنانے جا رہی ہوں۔ اس نے جگنو کے بالوں میں انگلیاں پھیریں۔ اٹھتا ہوں بھائی، وہ جانیہ کے ہاتھ پر پیار کرتے ہوئے بولا۔ اچھا ایک بات کہوں جگنو، مما جانی کچھ بھی کہیں، آپ خاموش رہنا پلیز، یہ میرا مسئلہ ہے، تم اس معاملے سے دور رہو۔ اس نے دو ٹک لہجے میں کہا۔ اس کے بعد کوئی بات کرنے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ اچھا، وہ کہہ کر سے جلدی آنے کی تاکید کرتے ہوئے باہر آ گئی۔ سب لوگ ناشتے کی میز پر بیٹھے تھے، لیکن حمزہ کمرے سے نہیں نکلا تھا۔ سعدیہ نے ہمت کر کے کہا، مما جانی حمزہ کو بلا لاؤں؟ نہیں، رہنے دو، دیکھتی ہوں کب تک بھوکا رہتا ہے۔ 2 دن کھانے کو کچھ نہ ملے گا تو ہوش میں ٹھکانے آ جائیں گے۔ ابھی اس لیے باتیں آتی ہیں کہ بیٹھے بٹھائے عیش کرنے کو مل رہا ہے، جب خود کمائیں گے تو احساس ہوگا پائی پائی کیسے جمع کی جاتی ہے۔ ہوش ٹھکانے آئیں گے تو عشق کا بھوت بھی سوار ہو جائے گا۔ اسی پل حمزہ اپنے کمرے سے آتا ہوا دکھائی دیا تو جیسے ان کی امیدوں پر اوس پڑ گئی۔ انہوں کر کے رخ پھیر لیا۔ اس نے آ کر سب کو سلام کیا، لیکن یاسمین نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا اور حمزہ بھی کسی کا نوٹس لیے بغیر ناشتہ کرنے لگا اور ناشتہ کرنے کے بعد بائک لے کر گھر سے نکل پڑا۔ پھر کئی دن تک یوں ہی چلتا رہا۔ کسی کو خبر نہیں تھی کہ وہ کیا کر رہا ہے، لیکن اتنا ضرور تھا کہ وہ اپنی ضد پر قائم تھا اور دوسری طرف وہ یوں ماں بیٹے کے درمیان ایک اندیکھی دیوار حائل ہو گئی تھی۔ اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں تھا۔ جیت کس کی ہوتی ہے، یہ تو مقدر کی بات ہے یا پھر ضد کی، دونوں میں سے جھکنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں تھا۔ جانیہ نے مکمل خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن وہ جگنو کے کان کھائے جاتی کہ حمزہ کے لیے کچھ کرے۔ اگر ان کی شادی نہ ہو سکی تو وہ جی نہ پائے گا۔ وہ حمزہ سے اتنا پیار کرتی تھی جیسے اس کا اپنا خون ہو، سگا بھائی ہو۔ وہ اس کے دکھ پر دکھی تھی اور اس کی ساری ہمدردیاں اور دعائیں حمزہ اور فریہ کے لیے تھیں۔ جگنو نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ جہاں تک ہو سکا وہ کوشش کرے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، اور جانیہ کو اس بات کا یقین بھی تھا کہ جگنو نے جو کہہ دیا ہے وہ یہ ہر صورت ممکن کرنے کی کوشش کرے گا۔ ہاں، اس نے دوران میں اس نے حمزہ کو حوصلہ دیا تھا اور دل جوئی بھی کی تھی، اور جگنو کی موجودگی میں کہیں ایسا نہ ہو کہ کل یہ الزام اس کے سر آ جائے کہ اس نے حمزہ کو بھڑکایا ہے۔